वेलकम बैक। सैलाबी रेले जनूबी पंजाब में तबाही मचाने लगे हैं। दरिया चनाब में पानी की सतह मुसलसल बुलंद, आसमान से बरसता पानी भी मुश्किलात बढ़ाने लगा। मुल्तान के इलाके जलालपुर पीरवाला में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। बच्चे कई फुट पानी अबूर करके इलाके से बाहर निकलने की जिद्दोजहद करते दिखाई दिए। लोग छतों पर पनाह लेने पर मजबूर हैं। जलालपुर पीरवाला शहर को बचाने के लिए बाईपास पर शुगाफ डाला गया। भूख से बिलबिलाते बच्चे, लड़खड़ाते डगमगाते मवेशियों को उठाए नौजवान और हसरत व यास की तस्वीर बने बुजुर्ग। ये दिलखराश मनाजिर है मुल्तान के इलाके जलालपुर पीरवाला के, जहाँ दरियाए चनाब की बिखरी मौजों ने कयामत ढा दी। बच्चे कई फुट पानी अबूर करके इलाके से बाहर निकलने की जिद्दोजहद करते रहे। पानी की सतह मुसलसल बुलंद होने के बाद लोग छतों पर पनाह लेने पर मजबूर हैं, लेकिन रात से हो रही मुसलसल बारिश ने मुतासरीन की मुश्किलात बढ़ा दी। जलालपुर पीरवाला के इलाके मुबाना संदेला का जमीनी राबता मुनक़ता हो गया। एक शख्स डूबकर जाँ बहक हो गया। दूसरे भाई को कई घंटे बाद कश्ती के जरिए रेस्क्यू किया गया। इंतजामिया ने जलालपुर पीरवाला शहर बचाने के लिए बाईपास पर शगाफ डाला, जिसकी वजह से कई बस्तियाँ डूब गयी। पिंडी भटिया भी दरियाए चनाब के रेले की जद में है। मुतासरीन इमदाद का इंतजार कर रहे हैं। ना चारा मिल रहा, ना सान कोई शय मिल रही है। साढ़े हाल कोई चीज नहीं जा रही, ना राशन जा रहा, ना कोई वंडा। साढ़े हाल कोई इमदाद नहीं जा रहा। बहावल नगर में दरियाए सतलुज का रेला बस्ती अल्लाह बख्श का हिफाजती बंद बहा ले गया। इलाका मकीन घर बार छोड़कर खुले आसमान तले सड़क पर बैठे हैं। पानी कम नहीं हो रही, इधर रोज बरोज पानी बढ़ रहा है। पीछे जो हमें बताया जा रहा है वो झूठ बताया जा रहा है। इधर जो लोग दरिया में उनकी मुश्किलात में दिन ब दिन इजाफा हो रहा है और पानी के जो छोटे मोटे बानी या बड़े बाने वो सब टूट रहे हैं पानी की तेज बहाव और ज्यादा बहाव की वजह से। लियाकतपुर और आरिफवाला में भी सैलाब ने कई मकान ढा दिए। जानवरों के लिए चारा तक दस्तयाब नहीं। मेलसी में हिफाजती बंद टूटने से कई बस्तियों का जमीनी राबता मुनक़ता हो गया है। कबीरवाला में तूफानी बारिश का सिलसिला जारी है। सैलाब मुतासरीन की परेशानी में इजाफा हो रहा है। खुले आसमान तले बारिश में मुतासरीन मौजूद हैं। दरियाए चनाब में रंगपुर के मकाम पर ऊंचे दर्जे का सैलाब है। फ्लड कैंप में मौजूद बच्चे अपने घर और स्कूल सैलाब में डूब जाने पर परेशान हैं। बहावलपुर को तारीख के सबसे बड़े सैलाब का सामना है। अब तक 4 लाख लोग नकल मकानी कर चुके हैं। मजीद जानते अपने नुमाइंदों से। कबीरवाला से खुरम शहजाद, रंगपुर से नवीद फरियाद डोगर और बहावलपुर से चौधरी सलीम बताएंगे। के इलाके में एक तरफ तो दरियाए रावी ने तबाही मचाई हुई है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ कबीरवाला दरखाना बार की साइड पर। यहाँ पर 9 गग, 10 गग, 12 गग और इसके अलावा जड़ाला पुल और हवेली पुल, हवेली कुरंगा, तमाम इलाकों में यहाँ पर सैलाबी पानी आया हुआ है। न सिर्फ सैलाबी पानी आया हुआ बल्कि आज तो यहाँ पर कल से मुसलसल यहाँ पर इस पूरे सैलाबी एरिया में यहाँ पर तूफानी बारिश हो रही है। लोग सड़कों पर बेयारो मददगार इस तूफानी बारिश में मौजूद हैं। ना तो यहाँ पर इंतजामिया की जानिब से उन तक कोई पहुंच सका और ना ही उनको रेस्क्यू करके उनको महफूज मकाम पर मुंतकिल किया गया। इसके अलावा कबीरवाला दरखाना बार वाली साइड में तकरीबन 30 से ज्यादा जो गांव ऐसे हैं जो बिल्कुल दरिया बुर्द हो गए हैं, जिसमें मुकम्मल घर जो हैं वो तबाह हो गए हैं। आज बिल्कुल यहाँ पर दूसरे सैलाब मुतासरीन हैं। वहीं बच्चे भी खासे परेशान दिखाई देते हैं। घर पानी में बह गया, किताबें पानी में बह गई, स्कूल जो है वो इस वक्त बंद हैं। चंद बच्चे मेरे साथ मौजूद हैं जो इस वक्त फ्लड कैंप में मौजूद हैं। हम इनसे जानते हैं कि इनका क्या कहना है, क्योंकि यहाँ तकरीबन तीसरा दिन है। इनको बच्चों की एक बड़ी तादाद यहाँ पर मौजूद है। मेरा नाम अलीना बतूल है। मैं क्लास में 7 में पढ़ती हूँ और मेरी किताबें भी पानी में रह गई। माँ बाप के भी साथ मैं अपनी जान बचा के ले आई और जब हमारे टेंट में पानी आ चुका है और टेंट दिए जाएंगे और जगह दी। चॉकलेट इन्होंने वजीर आला पंजाब से ज़ली इंतजामिया मुजफ्फरगढ़ से ये खास तौर पर मुतालबा किया है कि जितने भी सैलाब कैंप्स के जो बच्चे हैं यहाँ पर कैंपों में, उनकी जो है वो खातर तवाज़ो की जाए, उनको बिस्किट टॉफी से जो है वो जरूर दी जाए। ये बिल्कुल बहावलपुर में दरिया सतलुज की तबाहकारियां जारी हैं। बहावलपुर को सामना है तारीख के बदतरीन सैलाब का। 4 लाख लोग जो हैं अब तक बेघर हो चुके हैं इस सैलाब की वजह से। 5 लाख एकड़ रकबा है जिन पे खड़ी फसलात दरियापुर्द हो चुकी हैं। उसके साथ लोग अपने बच्चों के साथ, फैमिलीज के साथ, अपने जानवरों के साथ बेसुरो सामानी की हालत में खुले आसमान के नीचे परेशानी के आलम में है, जहाँ पे उनको भूख का सामना है, प्यास का सामना है। उनके जानवरों के लिए चारा नापैद हो गया है, चारे की किल्लत पैदा हो गई है। उसके साथ साथ जिला इंतजामिया की तरफ से रिलीफ के कोई भी इंतजाम देखने में नहीं आ रहा।
چیئرمین پی پی بلاول بھٹو نے پنجاب میں زرعی ایمرجنسی کے نفاذ اور کسانوں کے بجلی کے بل معاف کرنے کا مطالبہ کر دیا ہے. کہا ہم نے عالمی اداروں سے مدد مانگنے میں دیر کر دی. حکومت فوری اپنا مقدمہ اقوام متحدہ لے کر جائے. پنجاب کا میڈیا بہت مثبت رپورٹنگ کر رہا ہے. امید ہے سندھ کا میڈیا بھی آپ سے کچھ سیکھے گا. بلاول بھٹو نے ملتان میں سیلاب متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا. متاثرین سے ملاقات بھی کیا ہے. وزیر اعظم صاحب سے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہے. واحد طریقہ ہے اس ملک کے غریب عوام کو فوری طور پہ مالی مدد دیا جا سکتا ہے. ایک ایگریکلچر ایمرجنسی ڈکلیئر کرنا چاہیے. جو قرض ہے اس قرض کو معاف کرنا یا حکومت کی طرف سے سپورٹ دینا. بجلی کے بل ہمارے کسانوں کا معاف کرنا چاہیے. میں اپیل کرتا ہوں وفاقی حکومت سے, وزیر خارجہ سے, انیشل اپیل جو ریلیف کا عالمی دنیا سے خاص طور پہ یونائٹڈ نیشنز اور مختلف اداروں سے مدد مانگنے کا فوری طور پہ اس اپیل کو عالمی سطح پہ اعلان کرنا چاہیے. میں خاص طور پہ پنجاب کا میڈیا کو اپریشیٹ کرنا چاہوں گا. آپ بڑا اچھا انداز میں مثبت رپورٹنگ کر رہے ہیں اور جب ایسے حادثات اور ایسے واقعے سندھ میں ہوتے ہیں میں امید رکھتا ہوں کہ ہمارا میڈیا بھی آپ سے ایسا کچھ سیکھے. خبریں اور بھی ہیں لیکن یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. مونسون کی بارشوں اور سیلاب سے پنجاب, خیبر پختونخوا, گلگت بلتستان میں بڑے پیمانے پر نقصان ہوا. وزیر اعظم نے نقصانات کا تخمینہ لگانے کے لیے کمیٹی بنا دی ہے. وفاقی وزیر احسن اقبال کہتے ہیں سیلاب میں فصلوں, مال مویشی, مکانات اور انفراسٹرکچر کے نقصانات کا تخمینہ لگایا جائے گا. اپنے وسائل سے سیلاب کے نقصانات پر قابو پا لیں گے. مانسون کی ڈسٹربنس آئی ہے, اس نے کافی نقصان کیا ہے. ہزاروں کلومیٹر سڑکیں اور بریجز اور ہاؤسنگ اور ایگریکلچر اکراس خیبر پختونخوا, پنجاب, جی بی. اللہ خیریت رکھے, سندھ میں اللہ کرے زیادہ نقصان نہ ہو. وزیر اعظم نے کمیٹی قائم کی ہے. فلڈ ڈیمیج اسیسمنٹ ہے, اس کو سائنٹیفک بنیادوں پہ کریں. ہمیں پتہ چلے کہ کراپس کا کتنا نقصان ہوا ہے اور لائف سٹاک کا کتنا نقصان ہوا ہے, ہاؤسنگ کا کتنا نقصان ہوا ہے اور انفراسٹرکچر کا کتنا نقصان ہوا ہے. اس کی بنیاد پر ہم پھر تعمیر نو کا فیصلہ کریں. بھارت کی جانب سے آج مزید پانی چھوڑے جانے سے دریائے ستلج میں ایک اور بڑے سیلابی ریلے کا خدشہ ہے. بھارتی ہائی کمشنر نے دریائے ستلج میں ہائی فلڈ الرٹ جاری کر دیا ہے. ہریکیو اور فیروز پور سے نیچے بڑے سیلاب کا خدشہ ہے. بھارت نے گزشتہ روز بھی دریائے ستلج میں ہائی فلڈ الرٹ جاری کیا تھا. وسطی پنجاب میں تباہی پھیلانے کے بعد ریلے جنوبی پنجاب سے گزر رہے ہیں. دریائے چناب میں اونچے درجے کا سیلاب ہے. دریائے راوی میں ستنائی پر انتہائی اونچے درجے کا سیلاب ہے. دریائے سندھ میں گڈو کے مقام پر پانی کی سطح بلند ہو رہی ہے. سندھ اور پنجاب میں سیلاب کی صورتحال پر مزید اپ ڈیٹ لیں گے. جنگ سے ہمارے ساتھ موجود ہیں قمر زمان اور سکر سے سلیم سیتو ہمارے ساتھ موجود ہیں. پہلے جنگ چلتے ہیں جس کی تحصیل احمد پور سیال کا 500 سال قدیم مرکزی قبرستان دریائے چناب کی سیلاب کی زد میں آ چکا ہے. سینکڑوں قبریں ڈوب چکی ہیں اور اس بارے میں جانیں گے اپنے نمائندے قمر زمان سے. قمر, اس متعلق بھی بتائیے گا اور بتائیے گا امدادی کارروائیاں کہاں تک پہنچی ہیں. جی بالکل, اس وقت سب سے پہلے تو میں ہیڈ تریمو سے دریائے چناب کا جو ریلا گزر رہا ہے وہ 5,31,000 کیوسک کا ہے, جو گزر کر اب اگلے جو علاقے ہیں جن میں میرنے والا روڈ, گڑھ مہاراجہ, سلطان باہو پل اور اس کے ساتھ آگے دربار سلطان باہو اور اس کی مضافاتی آبادیاں, وہاں سے گزر کر یہ پانی اس وقت یہاں پر تحصیل احمد پور سیال, سٹی احمد پور سیال میں داخل ہو چکا ہے اور اس کے جو نواحی علاقے ہیں وہاں پر یہ پانی اس وقت وار کر رہا ہے. مختلف جو فصلیں ڈوب چکی ہیں, آبادیاں ڈوب چکی ہیں اور یہ پانی یہاں کا جو 500 سالہ قدیم دربار پیر طاہر ظاہر کی جو بستی ہے اور اس کے 4-5 نواحی جو بستیاں ہیں وہاں پر یہ داخل ہو چکا ہے, جن میں عباس پور, خوب بخشی والا, ٹوبے والی جھال, 5 مرلہ اسکیم, افغان آباد, چاہ بھیم والا, یہ تمام ایریاز اور یہاں فصلیں, گھر ڈوب چکے ہیں. بہت سے ایسے گھر ہیں جو چاروں طرف سے پانی سے محصور ہیں اور اس وقت ضرورت ہے کہ وہاں کشتیاں بھیج کر ان محصورین کو وہاں سے نکالا جائے اور ریلیف دی جائے. ریلیف کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو ضلع جنگ میں مجموعی طور پر 24 ریلیف کیمپ قائم کیے گئے ہیں, جہاں پر اکثریت کیمپوں میں جو ہے متاثرین شکایت کر رہے ہیں کہ ان کو مطلوبہ سہولیات میسر نہیں آ رہی. یہاں پر یہ تحصیل احمد پور سیال کے حوالے سے ایک اہم بات بتاتا چلوں, اس تحصیل میں خانے وال کی طرف سے دریائے راوی وار کر رہا ہے اس علاقے میں اور ادھر سے جنگ والی سائڈ سے دریائے چناب جو آ رہا ہے
यहाँ पर जो समंदुआना और बहलोल वाला का इलाका है, वहां आकर खानेवाल की साइड से दरिया रावी मिलता है और इधर से दरिया चनाब मिलता है, जिसकी वजह से दोनों दरिया जो है यहाँ पर इन तमाम इलाकों में तबाही फैला रहे हैं। यहाँ पर तहसील अहमदपुर सियाल और सिटी अहमदपुर सियाल खास तौर पर दरिया रावी का पानी भी शामिल हो चुका है और दरिया चनाब का भी पानी है, जिसकी वजह से समंदुआना, सदाना मोड़ और इसके जो नवाही इलाके हैं जिनमें नौरंगशाह और दीगर पर मौजूद हैं, वो इस वक्त पानी में मुकम्मल तौर पर डूब चुके हैं। 2-3 रोज तक जिला इंतजामिया की तरफ से इन इलाकों में रिलीफ के काम किए गए, मुतासरीन को गांव से मैसूर को निकला गया, लेकिन उसके बाद वहां पर जो है इमदादी काम, रिलीफ के काम मुकम्मल तौर पर रुक चुके हैं। जरूरत इस अमर की है कि जिला इंतजामिया और रुके हुए हैं। खबर हमें अपडेट करे थे, हमारे साथ ही रहेगा। अब सक्खर का रुख करते हैं, सलीम सहतो हमारे साथ मौजूद है। सलीम, बताइएगा, लोगों का इनखला जारी है और इंतजामिया ये कह रही है कि 10,000 लोगों को यहां से निकाल लिया गया है, इस हवाले से अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, जैसे ही दरिया सिंध में गुड्डू और सक्खर बैराज के मुकाम पर पानी की सतह में इजाफा हुआ है तो जिला इंतजामिया भी मुतहरिक हुई है। आज कमिश्नर सक्खर की जानिब से कहा गया है कि उन्होंने तकरीबन 10 के करीब लोगों को कच्चे के इलाकों से रेस्क्यू किया है, लेकिन वो तमाम लोग रिलीफ कैंप्स में नहीं आए, लेकिन वो लोग जो है वो अपने रिश्तेदारों के यहाँ चले गए हैं। सक्खर डिवीजन में जिला जो इंतजामिया उनकी जानिब से घोटकी, सक्खर और खैरपुर के अजला में 100 के करीब रिलीफ कैंप्स कायम किए गए, लेकिन उन रिलीफ कैंप्स में अभी तक एक भी शख्स नहीं आया। लोग जितने भी 10,000 के करीब लोग बाहर आए वो अपने रिश्तेदारों के यहाँ चले गए। अगर हम सिर्फ जिला सक्खर की बात करें तो गुड्डू बैराज की डाउन स्ट्रीम और सक्खर बैराज की अप स्ट्रीम में 280 से ज्यादा देहात मौजूद हैं, जिनमें 90,000 के करीब लोग हैं, जिनमें से सिर्फ 6,600 लोग जो हैं उनको रेस्क्यू किया गया, बाहर निकाला गया, लेकिन वो भी अपने रिश्तेदारों के यहाँ गए। कोई भी शख्स अब रिलीफ कैंप में मौजूद नहीं है, रिलीफ कैंप खाली पड़े हैं। इंतजामिया की जानिब से इंतजाम तो रिलीफ कैंप्स में मुकम्मल किए गए हैं, लोगों की रहायश के इंतजाम किए गए हैं, खाने पीने के इंतजाम किए गए, लेकिन लोग रिलीफ कैंप में नहीं आ रहे। कच्चे के लोगों का कहना है कि जब तक पानी की सतह 6 या 6.5 लाख क्यूसेक तक नहीं पहुंची तो उनके घरों में पानी दाखिल नहीं होता, उनके घर ऊपर हैं। इस वजह से लोग फिलहाल बाहर नहीं आ रहे। पानी जो है गुड्डू बैराज से 4,26,000 क्यूसेक का रेला गुजर रहा है। सक्खर बैराज पर पानी की सतह 3,52,000 क्यूसेक के करीब है, तो पानी की सतह में इजाफा हो रहा है। गुड्डू बैराज पर दरमियाने दर्जे का सैलाब है। जो आपाश हुक्काम है उनका कहना है कि सक्खर बैराज पर भी आइंदा 12 घंटों के दौरान जो वो दरमियाने दर्जे की सैलाबी सूरत हाल होगी। दरमियाने दर्जे की सैलाबी सूरत हाल पैदा हो सकती है। सिंध और पंजाब में सैलाब की सूरत हाल से हमें अपडेट कर रहे थे। जंग से हमारे साथ थे कमर जमान, जबकि सक्खर से हमारे साथ थे सलीम सहतू। बहुत शुक्रिया आप दोनों का। गुजरात में 6 दिन बाद भी बाज इलाके बारिश और सैलाब के पानी में डूबे हुए हैं। प्रिंस चौक के करीब अहम सड़क पर निजी प्लाजा के बेसमेंट में पानी जमा हो गया है। 18 करोड़ रुपए से ज्यादा मालियत की कीमती गाड़ियां डूब गई हैं। मजीद जानते हैं आमिर भट्ट से। गुजरात शहर की प्रिंस चौक में मौजूद हूँ। यहाँ पर अभी भी 2 से 3 फुट तक पानी मौजूद है। काफी ज्यादा यहाँ पर पंप लगाए गए हैं पानी को निकालने के लिए, लेकिन सबसे अजीब और हैरत अंगेज बात यह है कि इस बेसमेंट में जो 10 फुट गहरा बेसमेंट है, तकरीबन 22 से जायद गाड़ियां जो इस पानी के अंदर है। गाड़ी मालकान के साथ हूँ, इनसे पूछते हैं। इंतजामिया के मुताबिक ना सानू को फोन आया, थले 22 ਗੱਡੀਆਂ ने और सारिया कीमती ने। जिन्ने इंतजामिया लंघ रहे ने सब ने राबता किया, कमेटी गए साडी किसी बंदे गल नहीं सुनी। असी अपने तौर से जनरेटर चलाए ने। कमो पेश 17 से 18 करोड़ की ये गाड़ियां जो डूब गई हैं। इनका कहना था, बार बार हुकूमत से, अब जिला इंतजामिया से अपील कर रहे हैं कि हमें कोई ऐसा बड़े पंप लगा दी जाए ताकि ये जो गाड़ियां नकारा हो गई कम से कम इनको बाहर निकालने में कोई हमारी मदद करे। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान गुजरात पहुंच गए। पानी में डूबे इलाकों का दौरा किया। सहाफियों से गुफ्तगू में कहा, यह कुदरती आफत नहीं, सब कुछ करप्शन का नतीजा है। हुकूमत और ताकत के नशे में इंसानियत पर जुल्म ढाया जा रहा है। गुजरात को डूबा देखकर दुख हुआ। नाअहली की हद है, 6 रोज गुजर गए, पानी निकालने का खास बंदोबस्त नहीं किया गया। कुदरती आफत का नाम नहीं दिया जा सकता। ये इंसान के अपने हाथ की कमाई है कि ताकतवर लोग हुकूमत और ताकत के जरिए इंसानों पर ये जुल्म कर रहे हैं। आपने देखा बुनेर में पूरा गांव सफे हस्ती से मिट गए। ये सब चंद लोगों की करप्शन और लूटमार के नतीजे में हुआ, और वो करप्शन और लूटमार में सारी पार्टियों के लोग शामिल होते हैं। गुजरात शहर जो डूबा हुआ है, इस वक्त तक भी पानी नहीं निकला। ये 5वें 6ठे दिन ये सूरत हाल है। गुजरात इतना डेवलप्ड शहर, जहाँ वज़ीर आज़म रहे हो, जहाँ वज़ीर आला रहे हो, जो पार्टियां हैं वो काफ हो या नून हो या पे हो या चे हो, 40 साल से यही हुक्मरान है ना। 40 साल की हुकूमत के बाद वज़ीर आला साहिबा अगर ये बात कहे, अच्छा गुजरात में आके तो मुझे ये पता चला कि यहाँ का तो पूरा सीवरेज सिस्टम ही तबाह है। ये बिल्कुल ऐसी बात है। सिंध में 17 साल लगातार हुकूमत करने के बाद जनाब बिलावल भुट्टो साहब फरमाया था कि मेरे घर में भी टैंकर से पानी आता है, नलके में पानी नहीं आता।
کراچی کے مختلف علاقوں میں بارش کا سلسلہ جاری ہے. لانڈھی، ملیر ایئرپورٹ، گلستان جوہر سمیت مختلف علاقوں میں کہیں ہلکی کہیں تیز بارش ہے. وقفے سے بارش کا سلسلہ بدھ تک جاری رہنے کا امکان ہے. محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ کراچی میں اربن فلڈنگ کی صورتحال بھی ہو سکتی ہے. تازہ ترین صورتحال کیا ہے بارش کو لے کے چاند نوا بتائیں گے. جی چاند نوا. اولڈ سٹی ایریا، نمائش، ایم اے جناح روڈ پہ بارش ہو رہی ہے. موسم بڑا خوشگوار ہو گیا ہے، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہے، شہریوں نے سکون کا ساتھ دیا ہے. محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ بارش کا سلسلہ آئندہ 2 سے 3 روز تک جاری رہے گا. بازاروں میں بھی خریداری بھی ہو رہی ہے اور موسم سے لطف اندوز بھی ہو رہے ہیں، کیونکہ اس وقت دیکھا جا سکتا ہے کہ عبداللہ ہارون روڈ پر بھی رمجم ہو رہی ہے اور موسم بڑا خوشگوار ہے. جی. اور کراچی کے مختلف علاقوں میں بارش کی وجہ سے ٹریفک جام ہو گیا ہے. شارع فیصل، خداداد کالونی، کشمیر روڈ پر ٹریفک روانی متاثر ہے. اسی پر مزید جان لیتے ہیں. آصف خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. آصف، اپڈیٹ کیجیے گا. جی بالکل، کراچی کے مختلف علاقوں میں وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے. ہوا کے کم دباؤ کا سسٹم ہے جو کراچی میں داخل ہوا ہے اور اس کے تحت اس وقت کراچی کے مختلف علاقوں میں کہیں ہلکی اور کہیں تیز بارش کا سلسلہ جاری ہے. ہم جہاں پر موجود ہیں کشمیر روڈ ہے اور یہاں پر اس وقت ہلکی بارش ہو رہی ہے، لیکن جو مختلف علاقے ہیں جس طرح ضلع ویسٹ کے علاقے ہیں، اورنگی ٹاؤن ہے، سرجانی ٹاؤن ہے اور نارتھ کراچی ہے، ان علاقوں میں تیز بارش ہو رہی ہے. شہر کے مختلف علاقوں میں ٹریفک جام کی صورتحال ہے کیونکہ بارش کے باعث جو ٹریفک کی روانی ہے وہ متاثر ہے. محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ بارش کا یہ سلسلہ مزید 2 روز تک جاری رہے گا. اور اب آپ کو بتائیں کہ بلوچستان اور کیرتھر میں بارشوں کے بعد ندیوں میں پانی کے بہاؤ میں اضافہ ہو گیا ہے اور پانی کا ریلا ملیر ندی کی جانب بڑھنے لگا ہے. ندی کے طرف رہائش پذیر افراد نے نقل مکانی بھی شروع کر دی ہے اور بلوچستان اور کیرتھر میں بارش ندیوں کے بہاؤ میں اضافہ ہو چکا ہے اور مول ندی، جرندو ندی، کدیجی ندی میں طغیانی آ چکی ہے اور ریلوں میں ملیر ندی کی جانب بڑھنے لگا ہے. اطراف کے مکینوں کی نقل مکانی شروع ہو چکی ہے. لاہور میں بھی بادل برس پڑے. مختلف علاقوں میں کہیں تیز کہیں ہلکی بارش کا سلسلہ جاری. موسم خوشگوار ہو گیا. اس حوالے سے مزید بات کرتے اپنے نمائندے یار محمد سے. بتائیے گا یار محمد. شہر میں موسلادھار بارش کا سلسلہ جاری ہے. تقریباً 1 گھنٹے سے زائد وقت گزر چکا ہے. پہلے ہلکی بارش تھی، اب پورے شہر میں تیز بارش ہو رہی ہے. محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ بارش کا سلسلہ وقفے سے اگلے 24 گھنٹے کے دوران لاہور سمیت جو اس کے مضافاتی علاقے ہیں وہاں پہ جاری رہے گا. موسم انتہائی خوشگوار ہے اور گرمی کا جو ہلکا سا زور تھا دوپہر کے وقت وہ بھی ٹوٹ چکا ہے. حبس بھی ختم ہو گیا ہے اور تیز بارش کا سلسلہ جاری ہے. مختلف جو نشیبی علاقے ہیں وہ زیر آب آ گئے ہیں. اس وقت میں گلبرگ کے علاقے میں موجود ہوں. یہ انتہائی پوش علاقہ ہے. صرف 1 گھنٹے کی بارش کے دوران بھی یہاں پہ دیکھا جا سکتا ہے کہ کتنا زیادہ پانی جمع ہو گیا ہے. بارشوں کا سلسلہ جو ہے وہ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف میدانی علاقوں میں آئندہ 24 گھنٹے کے دوران بھی وقفے سے جاری رہے گا، ایسا کہنا ہے محکمہ موسمیات کا. واپس آئیں گے بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. چیف جسٹس پاکستان یحییٰ آفریدی نے کہا ہے کہ سپریم کورٹ کا بیرونی آڈٹ کرا لیا. جوڈیشل کانفرنس سے خطاب میں جسٹس یحییٰ آفریدی نے کہا کہ ان کے لیے سیکیورٹی کی 9 گاڑیاں مختص تھیں، انہوں نے اس سے کم کر کے 2 کر دیا. باقی ججوں کے لیے بھی یہی ہوگا. عدلیہ کی چھٹیوں سے متعلق چیف جسٹس نے کہا وہ 1 مہینے کی ہی ہوتی ہیں، ضرورت کے تحت انہیں 3.5 ماہ میں پھیلایا جا سکتا ہے. Supreme Court has undergone an external audit. The chief could fix any case at any time. Now, let me tell you, it is very difficult for me because the SOP has been done. You want an early hearing application? Applications used to be filed. The case, the file used to be in the office of the Chief Justice for over a year. During holidays, anyone who wants to go anywhere, no issue. But when there is court work, then I said, here is the discretion. Discretion is exercised. These are the criteria. Everything in writing. I asked a gentleman at the bar, I went to the bar room. I said, آپ بتائیں ہماری چھٹی کتنی ہوتی ہے؟ They said, جی 3.5 مہینے. I said, 1 month. چھٹی کا رینج 3.5 ہے. کسی نے باہر جانا ہوتا ہے، کسی کے فیملی کے میٹرز ہوتے ہیں، گھر کو کمپلیٹ کرنا ہوتا ہے، وہ چھٹی اس کو ہم سپین دیتے ہیں 3.5 مہینے کا. They have agreed کہ we will only take 1 month. 2.5 مہینے they are here or in the registry. کیس لگا دیا. اس کو پھر ڈیسائیڈ بھی کرنا ہوتا. I had 9
security contingent. I am in the red zone. My residence is in the red zone. We have come down to this, that there will be only 2 security vehicles with me, and same is the case with the worthy judges. Being in the red zone area, we don't require so much protocol. اور اب AI بزنس. امریکہ اور پاکستان میں معدنیات سے متعلق مفاہمتی یادداشت پر دستخط ہو گئے ہیں. وزیراعظم ہاؤس میں US اسٹریٹجک منرلز اور FWO میں دستخط ہوئے ہیں. اظہر فاروق ڈپٹی بیورو چیف ہمارے ساتھ موجود ہیں, تفصیلات ان سے جانتے ہیں, بتائیے گا. جی, وفد نے وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات کی ہے. اس ملاقات میں فیلڈ مارشل چیف آف آرمی اسٹاف جنرل سید آصف منیر, وفاقی وزیر پیٹرولیم, وفاقی وزیر تجارت اور دیگر اعلیٰ حکام موجود تھے. اس موقع پر پاکستان کے وسیع جو معدنی ذخائر ہیں بشمول تانبے, سونا اور نایاب خنیز عناصر, اس حوالے سے تفصیلی طور پر بریف کیا گیا. بتایا گیا کہ پاکستان میں امریکی سفارتخانے کی مدد سے یہ سارے ارینجمنٹ کیے جائے گئے تھے اس ملاقات کے حوالے سے, جس سے دونوں ممالک کے درمیان اقتصادی اور سرمایہ کاری کے شعبوں میں مضبوط چترفہ روابط کو فروغ دینا تھا. اس دورہ کرنے والی جو مختلف کمپنی ہیں, انہوں نے پاکستان کے اندر معدنیات کے شعبے میں تعاون کے فروغ کے حوالے سے مختلف معاہدوں اور مفاہمت کی یادداشتوں پر بھی دستخط کی ہیں. دورے کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ پاکستان کے اندر کانکنی اور لاجسٹک سمیت دیگر شعبوں میں عالمی سرمایہ کاری کو راغب کرنے کے حوالے سے جو پاکستان کی کوششیں ہیں اس کو مزید آگے بڑھانا ہے, اور اس حوالے سے پاکستان اور امریکہ کے درمیان مزید تعاون کو فروغ دینے کے حوالے سے اہم امور اس ملاقات میں ذکر ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ اظہر فاروق. اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے. دیکھتے رہیے RY نیوز.